अस्सलाम वालेकुम। उर्दू नॉवल हैप्पी के में आप सब लोगों को खुश आमदीद। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। नॉवल पूरब पाचिम, जिसे लिखा है नाजिया रज़ाक ने, ये इसके सीज़न 1 की लास्ट एपिसोड है। चलें जी स्टार्ट करते हैं। संदली का बस ना चलता जन्नत को तेज़ाब के टब में भिगो दे। पहले दिन ही इसे सरता पाँव देखकर बोली, ना आँख सुमुर्द, ना होंठ मरजा, ना रूप कच्चे नारियल जैसा। तुझे देखकर लगता तो नहीं कि तूने 2 जवान बंदे सालम खा ली। डाइन। जन्नत ने तब से इसे अब तक गर्दन झुकाकर खुद को इससे बेइज्जत होते ही पाया। वो खौफज़दा हुई थी। अगर किसी को पता चल जाता कि कत्ल क्यों हुए, तो वो इसकी रूह तक में सुइयां चुभो देते। रात सब खानज़ादे खाना खा रहे थे। बर्तनों की मखसूस आवाज़ों के अलावा किसी आवाज़ को उभरने की जुर्रत न थी। मूसा और गुलबाज आज घर आए थे। डेरे से संदली भागम भाग कटोरियां इनके आगे सजाई जाती। आप खोरे लबालब भरे जाते। बुशरा गुलशेर के मूड़े के साथ दिबकी बैठी थी, क्योंकि इसके दुपट्टे का पल्लू गुलशेर के मूड़े के पांव तले था। बुशरा को थकान से बचाने की एक से जन्नत को बुशरा पर रश्क आया। वो कटोरियां अरशाद के आगे किए जाती और इरशाद इन्हें भरते जाती। बीबी जान के लिए ट्रे एक हाथ से इन्हें पहुंचा कर वो लौटी, तो संदली जान बूझ कर इससे टकराई। जन्नत कराई एक हाथ थमा, फिर अगले ही लम्हे फिर से मसरूफ हो गई। वो वहीं खड़ी रही। संदली आई गई, फिर तैश से इस पर उल्टी। अब इधर खड़ी मेरी शक्ल क्या देख रही हैं? चौधराइन साहब, इधर को मुड़े, अभी बड़ा काम है। मैं इसलिए खड़ी हूँ कि मेरी टूटी हुई हड्डी को दोबारा इसकी जगह से खिसकाने के लिए तुम्हें तरद्दुद ना करना पड़े। वो भी बिलबिला कर बोली। एक लम्हे को सबने सर उठाकर देखा। मूसा को जाने क्या हुआ, इसने अब पूरा संदली के पाँव में दे मारा। टोरी उलट दी, मूड़े को लाद रसीद कर दी। ये लड़की मुझे हवेली में नजर ना आए। फसलों पे लगाओ इसे। कटोरी में कभी बाल निकलता है, कभी अब खोरे में तिनका। ये जंगलों की बासी इधर सब्जियां तोड़ती ही भली है, नजर ना आए मुझे ये। इधर अरशाद, माफी चाहती हूँ खान, गलती हो गई, माफ कर दे, दूर हो जाओ मेरी नजरों से। वो धाड़ा। रात देर तक जब वो काम निपटाती फिर रही थी, वो वलायत खान बंगश ने बिस्तर लगाती जन्नत को देखकर कहा, ये बच्ची बाजू को सीधा क्यों नहीं कर रही? बीबी जान के पांव दबाती बुशरा ने मौका गनीमत जानकर बाजू टूटने का बता दिया। अगले दिन दोपहर तक इसके बाजू की हड्डी ने वापस अपनी जगह ले ली थी, और लकड़ियों के तख्तियों में महफूज इसके बाजू का मुस्तकिल दर्द बस हल्की सी टीस से बदल चुका था। तो सुरैया की बेटी है ना? बीबी जान ने स्याह चादर को इसके चेहरे से हटाते हुए पूछा। जग से पानी उंडेलता हाथ साबित हुआ, फिर रवा। जी हाँ। खदीजा ने तस्वीर रोक कर इसे देखा। आज खानजादियां बरामदों में रौनक अफरोज थी। वैसा ही रंग रूप, कुजड़ी आंखें, ये लंबी चोटी। हाँ, मगर तेरी किस्मत, तेरी माँ की बारात में 12 पिंडों के चौधरी आए थे। ये तारीखी शिकार हुआ था। एक हाँ, चल है, मेरा पोता इस सल्तनत का शहजादा है। आई पर आ गया तो मलका बना देगा। अल्लाह दिलों में मोहब्बत डालने वाला है। वो नामहसूस तरीके से दुआ दे रही थी। जन्नत ने बुशरा का गला चेहरा देखा तो गुलशेर की खामोश मोहब्बत का मियाब ठहरी। आपको रिश्तेदारियां निकालने की जरूरत नहीं बीबी जान, चौधरियों ने हर बार डसा है हमें। जरूरी नहीं कि हर धोती हुई लड़की आपकी तरह सल्तनत संभाले। रुमाना ताई की आवाज पर आजर्दा हो गई। सरमद इनका छोटा बेटा था। बेतहाशा लाडला सही, मगर जवान बेटा जरूर था। फिर मूसा खान रुमाना की दूसरे नंबर की बेटी शाजमान से मंसूब था, कम अज कम इनकी नजर में। खतीजा शुरू से लातल्लुक रही। जहीर खान की औलाद में से मूसा खान ही फैसले का मालिक था। इस हवाले से इन्हें जन्नत से शदीद नफरत महसूस होती। शदीद हालात में भी एक वकार था इनमें, जबकि बुशरा मरजान मंजम कसम की थी। गुलशेर ने माँ को पसंदीदगी का बताकर इसे बीवी का रुतबा दे डाला, मगर मूसा का गुरेज भांपते हुए वो शेर हो गई। खदीजा तो वैसे भी कमरे तक ही महदूद थी। वो जन्नत को छोटी छोटी बात पर सजा देती। जुलाई के शदीद गर्म दिनों में वो इसे नंगे पांव सुर्ख पथरीली रोशनियों पर मुसलसल चलने की सजा देती। इसका खाना बंद कर देती, रात बाथरूम में बंद करा देती। अक्सर बुशरा भी साथ होती, मगर बुशरा की बातों से लगता कि इसकी जान जल्द छूटने वाली। गुलशेर को कोई कदम उठाने ही वाला है। रुमाना ने एक दिन जन्नत को बगौर देख लिया। ये काजल कहाँ से लगाया?
اس کی چادر کھینچ لی، چہرہ سختی سے اوپر اٹھا کر معائنہ کیا۔ کمرے میں سویا موسیٰ شور پر جاگا، سر اٹھا کر کھڑکی سے جھانکا۔ غضب خدا کا بنی آئی لڑکی، مردوں سے بھرا گھر، اور اس کی آنکھ میں یہ خمار کی لکیر تو دیکھو۔ بتا مجھے کہاں سے لیا یہ کاجل؟ اس کی کلائی موڑ کر کمر پر ٹکائی، رخ بالکل کھڑکی کی طرف مڑ گیا۔ یہ ایسی ہی چٹاخ سے تھپڑ پڑا، چوٹی کو جھٹکا لگا۔ جھوٹ بکتی ہے، بھلا ایسی دھاتی ہوتی ہیں آنکھوں میں؟ کاجل دھو کر آ میرے سامنے، آنکھوں کے اندر تک صابن لگا، ابھی دیکھ صاف ہوتی ہے یہ لکیر کہ نہیں؟ چل۔ اب وہ ایک ہاتھ سے ہاتھ والا نلکا چلاتی، ایک ہی ہاتھ سے منہ پر چھپاکے مارتی، پھر اسی ہاتھ سے آنکھوں میں صابن لگاتی۔ اذیت دوہری تہری ہوتی جا رہی تھی۔ چہرہ دھلا، سرخ آنکھوں اور سیاہ دھاری کے ساتھ وہ پھر ان کے سامنے گھڑتی۔ موسیٰ کھڑکی میں آن کھڑا ہوا۔ رومانہ نے پھر اس کی درگت بنائی، واپس غسل خانے کو دھکیلا۔ آنکھوں میں پھر سے صابن گیا، اور اس بار وہ بہتی آنکھوں سے واپس آئی۔ دھار پھر بھی ویسی ہی رہی۔ رومانہ نے غصے سے اس کی گردن دبوچی اور اوپلوں کے دھوئیں سے تاریک ہوتے تندور میں گھسیٹ دی۔ اب جب کوئی نقش نہ رہے گا نا چہرے پر، تب وہ لکیر بھی مٹ جائے گی۔ کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ کیا کوئی دو گھڑی چین نہیں لے سکتا اس گھر میں؟ کیا تماشا لگا ہوا ہے یہاں؟ ہاں؟ موسیٰ قمیض پہنتا ہوا طیش میں باہر نکلا۔ رومانہ کا ہاتھ ڈھیلا ہوا تو جنت تڑپ کے دھوئیں سے دور ہوئی۔ اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ وہ وہیں گرم تندور سے ٹیک لگا کر کھانسنے لگی۔ شدید کھانسی سے اس کا سانس الٹ گیا۔ تم سب دفعہ ہو اپنے کاموں پر، ملازمائیں کھسکی ویسے مورے۔ وہ قدم قدم چلتا رومانہ تک آیا۔ چودھریوں کا خون وہ ہے، اس نے بشریٰ کی طرف اشارہ کیا۔ وہ تیز قدموں سے چلتا باہر نکل گیا۔ دریچے سے دیکھتی شمائل نے مسکرا کر ٹھنڈی سانس بھری۔ رومانہ تپ کے رہ گئی۔ بشریٰ جنت کو ٹھاک رہی تھی۔ شدید گرمی میں سب کے بستر چھت پر لگ گئے۔ عموماً مرد ڈیرے پر ہی سوتے، صرف اکا دکا اگر اپنی مرضی سے رکنا چاہتے تو حویلی میں رکتا۔ جنت نے اپنے دوپٹے سے چہرے کا پسینہ صاف کیا اور دوپٹہ اتار کر گھاس پر رکھ دیا۔ بے خبر سوئی بشریٰ پر رشک کیا، ساتھ ہی ساتھ اپنے خشک ہوتے گلے کو بھی تر کیا، مگر شدید پیاس کا احساس ہر شے پر حاوی ہو رہا تھا۔ بالآخر وہ دوپٹہ اوڑھتی باہر نکلی۔ چھت سے باتوں اور ہنسی کی آوازیں برابر آ رہی تھیں۔ وہ باورچی خانے نہیں جا سکی تھی، اس لیے غسل خانے کی طرف آئی۔ قدم ہولے ہولے دھرے، کوئی دیکھ لیتا تو سزا کے طور پر ساری رات پیاسا ہی رکھتا۔ آخری کمرے سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں، جیسے کوئی گھٹ گھٹ کر روتے ہوئے بول رہا ہو۔ دفتر اسے لگا یہ ختیجہ خاتون کی آواز ہے۔ وہ لاشعوری طور پر ادھر متوجہ ہوئی۔ شعور نے قدم بھی اسی جانب موڑ دی۔ اب کیوں آئے ہو میرے پاس؟ اب جب میری گود سونی ہو گئی تو خود کو بہلاوا بنا کر پیش کیوں کر رہے؟ تب کیوں نہ آئے جب میں ہر شام تمہارے لوٹنے کا انتظار کانٹوں پر چل کے کرتی تھی؟ ختیجہ روتے ہوئے موسیٰ سے ہاتھ چھڑا رہی تھی۔ موسیٰ کی پشت تھی، مگر اسے لگا وہ رو رہا ہے۔ جب میں باقی 8 کو آتے دیکھتی تو میرا مامتا خود بخود نیم مردہ ہو جاتی، مگر تمہیں تو شوق تھا بندوقیں چلانے کا یا پھر کہانیاں سننے کا۔ تم ہفتوں گھر نہ آتے۔ ایسے میں نے ایک اور اولاد کی دعا کی تھی جو رد نہ ہوئی، مگر تم نے میری جلال نامی خوشی بھی چھین لی۔ موسیٰ، تمہاری محبت نے مجھے ہمیشہ محرومیاں دی۔ تمہاری پہلی محبت دشمنی تھی، بندوق تھی۔ اس محبت نے مجھ سے دریافت کے ساتھ موسیٰ بھی چھین لیا، اور دوسری محبت نے جلال چھین لیا۔ میں کہتی تھی وہ لڑکی اتنے بختوں والی ہوتی تو ماں باپ کے گھر راج کرتی۔ جنت کو کسی نے آگ میں ڈال دیا، جسے وہ دہلیز تھام کے رہ گئی۔ اب جب میں خالی ہو گئی تو میں تمہیں کیوں کر یاد آ گئی۔ اب جب تمہارے پاس سب ہے، بندوق بھی اور وہ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں۔ مجھے لگتا ہے میری سانس رک جائے گی مورے، مجھے لگتا ہے میرا دماغ پھٹ جائے گا۔ وہ بچوں کی طرح روتے ہوئے ختیجہ کی گود میں منہ چھپا کر دوار پار کھڑی۔ جنت کو اس کی بات پر کسی تصدیق کی ضرورت نہ تھی۔ آنسوؤں کی قطار لگ گئی۔ میں دن بدن مر رہا ہوں، جینا چاہتا ہوں، مگر مجھے جلال کی آنکھوں میں جینے کی چاہت جینے نہیں دیتی۔ مورے، ہاں، میں سنتا تھا کہانیاں، ایسی کہانیاں جس میں شہزادے کو قلعے میں قید شہزادی سے محبت ہوتی، یا پھر کسی جادو کے زیر اثر سوئی شہزادی سے، یا پھر سوتیلی ماں کا ظلم سہتی شہزادی سے۔ حالانکہ دنیا بھری ہوئی ہے لڑکیوں سے۔ جوان ہوا، اسے دیکھا تو خود کو طلسماتی کہانی کا شہزادہ ہی سمجھا۔ پاگل تھا، یہ سمجھ سکا اگر کہانیوں کی طرح زندگی بھی سب اچھا ہے،
کے اصول پر چلتی رہی تو لوگ اپنے بچوں کو شہزادیوں کی کہانیاں نہ سنائیں گے بلکہ اپنی آپ بیتی ہی سنائیں گے۔ سچ میں ہی پاگل تو تھا۔ آپ کو یاد ہے مورے، جب ہم اسلام آباد گئے تھے زرعی آپ کے کالج کے لیے، تو ایک دن میں نے آپ کے کچھ پیسے چرا لیے تھے۔ پاپا نے مجھ سے کچھ نہ کہا، صرف اتنا کہا کہ جو چیزیں میں نے ان پیسوں سے خریدی تھی وہ زریاب اور جلال میں بانٹ دے۔ مورے، میں آج تک اس تکلیف کا اثر خود میں پاتا ہوں۔ جو چیز نہ ملے ہم 4 دن میں رو دھو کر اسے بھول جاتے ہیں، اور جو مل جائے اسے تو 2 دن میں ہی بھول جاتے ہیں، مگر چیز مل کے بھی نہ ملے وہ چیز ایک مہلک ناسور بن جاتی ہے، سمجھیں دیمک بن جاتی ہے۔ آپ کہتی ہیں کہ سب کچھ تو ہے میرے پاس، مگر آپ نے یہ نہیں دیکھا مورے کہ میں نے خود کو بابا والی سزا دوبارہ دی ہے۔ میں ساری عمر اسے اپنے سامنے رکھوں گا، مگر اپنے بھائی کا اٹھا ہوا ہاتھ کبھی نہیں بھولوں گا۔ میں کبھی اسے نہیں اپناؤں گا مورے۔ رہی بات آپ سے جلال کے چھن جانے کی، تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اس کے قاتلوں کی نسل میں کسی مرد کو نہیں چھوڑوں گا، اور اس بات کی تصدیق بھی جلد ہی ہو جائے گی۔ وہ بات مکمل کر کے ختیجہ کی سنے بغیر دہلیز پار کر گیا۔ جنت کو یوں نظر انداز کیا گویا وہ کہیں موجود ہی نہ ہو۔ وہ خود سے کیے سارے وعدے توڑ کر آگے بڑھی۔ موسیٰ، وہ رکا مگر مڑا نہیں۔ وہ اس کے سامنے ہے۔ طارق نے ہمیشہ سے کہا ہے کہ اس نے گولیاں نہیں چلائیں تو وہ ہوں۔ طارق چودھری کے منگیتر کی دلائل تو سنو خان صاحب۔ اب تو سورج پچھم سے بھی نکل آئے تو موسیٰ خان پھر بھی یقین نہ کرے۔ موسیٰ، ایک بار تو سن لے۔ جنت نے ہاتھ بڑھا کر اسے آگے بڑھنے سے روکا۔ موسیٰ نے وہیں ہاتھ زور سے تھاما۔ ہوں۔ تو اس ہاتھ کی انگلی پر پہنی تھی اس چودھری کے نام کی انگوٹھی۔ اس نے انگلی کو موڑا۔ جنت کو تکلیف ہوئی۔ اگر یہ انگلی ہی توڑوں تو کسی بل میں چھپے طارق چودھری کو کتنی تکلیف ہوگی نا۔ میری ہر تکلیف موسیٰ خان کو ہوتی ہے، طارق کو نہیں۔ جانے کس سب میں اس نے یہ بات کہہ دی۔ موسیٰ نے جیسے مدتوں بعد اس کے چہرے پر نگاہیں گاڑی، پھر یکایک دیوانگی سے انگلی موڑ دی۔ درد کی لہر جنت کے خون میں دوڑتی سارے بدن میں چکرانے لگی۔ آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ میرے بھائی نے کچھ نہیں کیا موسیٰ، آنکھیں کھول کے تو دیکھو۔ وہ جس گوٹ کے والی کے پاس چھپے بیٹھے ہیں نا، وہ میرے باپ کے ماتحت کام کرتا ہے۔ اسلام آباد میں میرا ایک پیغام ملا نہیں، اور تیرے معصوم بھائی نامعلوم قبروں میں منتقل ہوئے نہیں۔ جنت فاطمہ چودھری، تجھے کیا لگتا ہے کہ تم مجھے اتنی پیاری ہے کہ میں 2 بھائی قتل کروا کے تجھے غنی کرواؤں اور پھر سب بھول بھال خوش باش ہو جاؤں؟ آج تو میرے سے بات کرنے کی جرت کر لی تو نے، آئندہ کبھی یوں روکا تو میں ختیجہ خاتون کی تربیت بھول جاؤں گا اور صرف جلال مقتول کا بھائی رہ جاؤں گا۔ اب جاؤ یہاں سے، اور ہاں، بھائیوں کے مرنے کی خبر سب سے پہلے تمہیں ہی ملے گی۔ وہ پاؤں کی دھمک پیدا کرتا ہوا آگے بڑھ گیا، اور جنت نے دھندلی آنکھوں سے بے جان ہوئی انگلی کو جھانچا۔ سندلی بالآخر اس پر مہربان ہو ہی گئی تھی۔ اب وہ اکثر چپکے سے کھانے کو کچھ دے دیتی، یہاں اس کے حصے کا کام بھی کر دیتی۔ جب گلباز گھر آتا تو اسے آگے پیچھے کر دیتی، کیونکہ وہ جنت کو کچھ پراسرار سا دکھتا تھا۔ اس دن بھی جنت نے سندلی کی منت سماجت کے بعد گڈو کو ملنے بلوایا تھا، حالانکہ سندلی نے منع کیا تھا۔ اب جب جنت نے حویلی کے پھاٹک پر تماشا لگا ہوا دیکھا تو بھاگتی ملازموں کے ہجوم میں آ گھسی۔ ذرا سی دیر میں خاتون بی بی کے حکم پر ملازم گڈو کی کھال کھینچ لینے کے در پر تھے۔ گڈو زرد سا زمین پہ بیٹھا پٹ رہا تھا۔ اس نے کیا کیا ہے؟ چھوڑو اسے، وہ ملازمہ کو دھکیلنے لگی۔ بشریٰ بھی بھاگتی ہے۔ ہم نے لڑکیاں منی کرائی ہیں، کوئی تعلق داری نہیں جوڑی تم لوگوں سے کہ جس کا دل چاہے وہ ہمارے زخم ادھیڑنے چلا ہے۔ اس لڑکے سے صرف 2.5 سال بڑا تھا جلال، جسے تمہارے بھائیوں نے۔ یہ نگینہ خاتون کی آواز تھی۔ ملازموں کے ہاتھ پھر سے رواں ہو گئے۔ جیپ سے اترتا موسیٰ ناسمجھی سے حالات کو دیکھنے لگا۔ وہ بفر گئی۔ نہیں کیے یہ قتل ہمارے بھائیوں نے؟ اور کیسے بتائیں؟ دین نے۔ دین محمد چھوڑے بچے کو۔ میں نے کہا چھوڑ، اب کوئی ہاتھ لگا کے دکھائے اس کو۔ میں دیکھتی ہوں کہ تم کمیوں کی جرت، لگاؤ ہاتھ۔ وہ شیرنی کی طرح گھنگرائے۔ ملازم پیچھے ہٹے۔ موسیٰ خان مسکرایا۔ عرصے بعد اس نے چودھرائن کو دیکھا تھا۔ جنت نے گڈو کو ساتھ لگایا، مگر اگلے ہی لمحے نگینہ خاتون نے اسے جھٹکے سے پیچھے کھینچا۔ پیچھے کھڑے موسیٰ پر نظر پڑتے ہی چادر اٹھائی، آنسو روکتی حویلی میں گھس گئی۔ پیچھے گڈو روتا ہوا حویلی سے نکلا تھا۔ اس کے کان میں ایک پیغام دیا تھا جو آگے پہنچانا تھا۔ اس واقعے کی سزا جنت کو بھوکا رہنے کی صورت ملی۔ 3 دن اس حویلی کے پتھریلے ٹھنڈے فرش پر بیٹھے اور 3 راتیں گھاس پر کروٹیں بدلے گزرے۔
مگر ہاتھ باندھ کے خانزادیوں سے معافی نامہ طلب نہ کیا۔ تیسرے دن جب خان کھانا کھا چکے تو سندری نے سب سے پہلے جنت کی پلیٹ سجائی۔ پٹھانوں کے پسندیدہ موٹے ابلے ہوئے چاول اور بڑے گوشت کا قدرے پھیکا شوربہ۔ جنت نے نوالا نگلا اتنا مشکل ہو گیا کہ ابکائی اس نے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ گھٹنوں میں سر دیے وہ خود کو مضبوط رہنے کے اسباق پڑھا رہی تھی کہ ایک آواز آئی، نہیں کھانا یہ سب، روٹی بناؤ فوراً، ساتھ انڈا بھی بنا دو، اور روز روز یہ موٹے چاول بنانا بند کرو ورنہ اگلے سال میں یہ اگانا ہی بند کر دوں گا۔ موسیٰ اس چکور صحن میں اس کے سامنے کرسی سنبھال کے بیٹھا۔ ملازمہ جنت کے قریب کھٹ پٹ کرنے لگی مگر وہ سر جھکائے بیٹھی رہی۔ ارشاد نے بستر لگانے کو کہا، وہ اٹھ گئی، پھر سندلی بازو سے پکڑ کر ایک طرف لے گئی۔ یہ لے کھا لے، چھوڑ گیا ہے تیرے لیے، ورنہ موٹے چاولوں پر مرتا ہے وہ جو لپک کر ٹرے تک گئی تھی رک گئی، آنکھیں بھیگ گئی۔ اسے کہنا جو محبتوں پر پلتے ہیں نا، پھر ہمدردی سے کچھ نہیں بنتا ان کا، ہمدردی چاٹ لیتی ہے محبتوں کے عادی کو۔ ٹرے کو ہاتھ سے دھکیل کر وہ خود گھسٹی پچھواڑے کے گھاس بھرے کمرے میں لے گئی۔ رات کے کسی پہر بشرا 4 ابلے بھٹے لائی تھی جو گلشیر سے اس کے لیے منگوائے گئے تھے۔ پھر اس رات جنت دوسری بار اونچی آواز سے روئی۔ اسے یہ کیوں لگا کہ میں بھوکی مر جاؤں گی؟ اسے یہ کیوں نہیں لگا کہ میری سانسیں تو اس کے ہونے سے چل رہی ہیں؟ جس جنت کو کسی نیکی کا ابدی اجر کہتا تھا، پھر اس جنت کو خود کے لیے سزا کیوں کر لی اس موسیٰ نے، جس کا ہر ظلم بھی میرے اندر سے اسے اکھاڑنے میں ناکام ہو جاتا ہے؟ کیوں بے تحاشا رونے اور بھٹے کھانے کے بعد وہ بے سود سوئی تھی؟ بھوک محبت سے بھی بڑی حقیقت ہے۔ چودھری ظفر اور چودھری طارق اسلم جنچوں کے گوٹھ سے راتوں رات کہیں اور فرار ہو گئے تھے۔ یہ خبر خانوں نے سنی اور تندور ہو گئے۔ مردوں کی اونچی آوازیں پردان خانے کی دیواروں سے باہر آئیں تو جنت نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ موسیٰ خان نے جنت کو چودھری دیوار میں پیوست کر دیا۔ اب دیکھ میں کیسے رونتا ہوں ان چودھریوں کی لاشیں، قتل نہیں کیے انہوں نے، وہ بھی گوند گئی۔ خدیجہ نے دل شکستی سے اسے اپنی تعلیم یافتہ اور روشن خیال بیٹے کو دیکھا۔ وہ پشتوں میں ختیجہ خاتون کو کچھ کہہ کر باہر نکل گیا۔ ختیجہ متوازن چلتی اس تک آئی۔ کچھ نہیں کہے گا تمہارے بھائیوں کو؟ کچھ کہنا ہوتا تو اپنا منصوبہ تمہیں نہ بتاتا؟ تمہیں بتایا ہی اس لیے تھا کہ تم انہیں چکنا کر دو، اس لیے پریشان مت ہو، دھیرے سے کہتی آگے بڑھ گئی۔ نہ زریں، مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں، ایسی باتیں نہ کیا کر میرے ساتھ۔ کھڑکی کے آگے سجی لوہے کی کرل کو صاف کرتے جنت کے ہاتھ شمائل کی بے زار آواز پر ساکت ہوئے۔ پگلی ہے تو، نگینہ چچی نے مہرماں کو پورا تیار کر رکھا ہے، اس بار شاہ دل آیا نہیں اور انہوں نے پھنسائے نہیں، اور وہ پاگل ہے تیرے پیچھے۔ کیا فرق پڑتا ہے تایا زادہ ہمارا، بات کرنے میں کیا حرج ہے؟ فرق پڑتا ہے نامحرم بذات خود بہت بڑا فرق ہوتا ہے، مگر ہم لڑکیوں کو یہ بات سمجھنے میں ہمیشہ دیر ہو جاتی ہے۔ شمائل کی آواز مضبوط تھی، یہ محرم نامحرم کیا ہے، محبت پاکیزہ ہونی چاہیے، باقی کسی بات سے فرق نہیں پڑتا۔ زرین، محبت کتنی ہی پاکیزہ کیوں نہ ہو، اسے معاشرتی سوالوں کا سامنا پیش آ رہا ہے۔ کیوں؟ ویسے بھی میری بہن، یہ پیار محبت یہ سب سننے میں ہی اچھا لگتا ہے، ورنہ اصل زندگی میں یہ محبت اور ذلت ایک سکے کے دو رخ ہیں۔ اگر شاہ دل جذبوں میں گھرا نکلا تو جیت لے گا تجھے، ورنہ اپنی راہ کیوں کھوٹی کرتی پھروں؟ جو لڑکیاں خود سے شہزادے ڈھونڈنے نکلتی ہیں نا، ان کا نصیب محلوں کی خاک بنتا ہوتا ہے۔ بس زرین نے چپ سادھ لی، لیکن جنت کے اندر ایک شور سا مچ اٹھا۔ عدالت لگ گئی، دھڑا دھڑ دلائل امڈے گئے، اس کی ساری زندگی کا دھوکہ شمائل کے الفاظ نے عیاں کر دیا۔ اگر جنت فاطمہ چودھری کا نصیب موسیٰ خان بنگش ہی لکھا جا چکا تھا تو پھر وہ کیوں اس شخص کے لیے اتنا تردد کرتی رہی؟ کچھ نہ بھی کرتی تو مل تو جانا ہی تھا موسیٰ خان، وہ خود کو اتنا ارزاں نہ کرتی تو آج بشرا کی طرح گھر والی ہوتی؟ تو کیا غلط راہ چننے والیوں کے گھر نہیں ہوتا؟ نہیں، بالکل نہیں، بالکل بھی نہیں۔ وہ ڈھہ گئی۔ سورج زمین سے روٹھ کر دور جا کھڑا ہوا تو سرد ہوائیں سب کے بدن اپنی بے رخی سے ٹھٹھا دینے کے در پہ ہو گئیں۔ جنت نے موسیٰ کے لیے رونا چھوڑ دیا، مگر موسیٰ نے تو اسے دیکھنا تک چھوڑ دیا۔ وہ ہفتوں بعد حویلی کا رخ کرتا، کچھ دیر ٹھہرتا، پھر واپس فصلوں پر چلا جاتا۔ محمود اللہ چودھری کے کھیت اجڑ گئے،
मगर वलायत खान बंगश के खेत सोना उगाने लगे। वो दोनों हाथों से दौलत समेटना ना थकता, ये देखे बिना कि इन फसलों को अपना खून देखता। इनका पोता हौले हौले खत्म हो रहा है। इसकी सोने सी चमकती आंखें अब सर्दियों की धुंध से नबर्द आजमा निढाल पड़े सूरज से धुखती। जब कबीला शौरी तौर पर वो शाजमीन या मेहरमा के कपड़ों में लिपटी जिंदा लाश थी अपनी जन्नत को देखता तो दिनों ना सो पाता। जब वो उबले दहकाती और आंखों में सुरमई लकीर से आंसू पिलाकर बाहर निकलते तो वो दो दो दिन तक कोई शय हलक से ना उतारता, मुलाजमों को पीट डालता, अपना आप जख्मी कर बैठता, मोहब्बत की तरफ माइल होने लगता तो जलाल का फरियादी हाथ इन दोनों के दरमियान आ खड़ा होता। फिर इस हाथ से जुड़ी नफरत ने इसे सब भुला देती। अगर वो जन्नत पहले सी जन्नत ना दिखती तो वो मूसा भी कोई और ही ना था। वो जो पक्के नाले पर चारपाई डाले आम के दरख्त तले बर्फ बन जाने की चाह में पिछले 2 घंटों से बैठा था, दिल के गैर मामूली होने पर उठ गया। हरमन सिंह टमाटरों की गोडी करता एक फल मोतीदा मार के गुनगुरा रहा था। सर उठा के इसे देखने लगा। मैं जरा हवेली तक हो आऊं। शादा आ गया तो 2 पट्टी किन्नू दे देना। वो मामूली से जरा ज्यादा तेजी दिखा रहा था। जीप के चलाने में भी नहर के करीब चौधरी शहजाद से सामना हो गया। इसने सर हिलाकर मूसा को सलाम किया, फिर जहरकुंदा सा कुछ बड़बड़ाया। इसके तो वारे न्यारे हो गए थे। इन दोनों चौधरियों की जागीर का बैठे बिठाए वारस बन गया। मूसा ने बेसाख्ता ये बात सोची, फिर सर झटक कर रफ्तार मजीद बढ़ा दी। हवेली का सहन सुनसान पड़ा था। वो नजर घुमा के इसे ढूंढता रहा। वो दरीचों, दीवारों, बरामदों कुछ ना मिला। माँ के कमरे में गया, रंग फक था। जन्नत किधर है? खदीजा हैरान हुई। कुछ कहने को मुंह खोला मगर वो तेजी से बाहर निकल गया। वो भी पीछे ही निकली। वो तकरीबन दौड़ता हुआ पिछले सहन में गया। मजमे में नजर दौड़ाई, कराहे और चीखे। मूसा का सांस तक साकत हो गया। गुलबाज ने इसे चोटी से थाम कर कुएं में लटका रखा था। यूं के नीला कर देने वाली सर्दी में इसके पांव बर्फ हुए पानी में थे। 2 मेंढक इसके पाइंचे में लटक रहे थे। क्यों वो कुआं तकरीबन खुश्क होने के करीब था। वो तकलीफ और खौफ से चीख मार कर बेदम हो जाती। मूसा कुछ भी सोच सकता था मगर इतना जुल्म नहीं। वो घुटनों पर वैसे ही झुका जैसे जलाल के मरने पर झुका था। रकू की हालत में झुके ही इसे लगा जैसे जलाल चला गया था वैसे जन्नत भी। आंखें लहू रंग हो गई। खदीजा ने जोर जोर से पश्तों में गुलबाज को रोका मगर मूसा वलायत खान बंगश की तरफ बढ़ा जो कुर्सी पर जमे सब देख रहे थे। खवातीन ने पल्लू दांतों तले दबा रखे थे तो मुलाजमाओं ने बुशरा को थाम रखा था मगर प्यार से। वो हवेली में एक और शेर का इजाफा करने वाली थी। जमीर लाला ने वलायत खान की तरफ बढ़ते मूसा को देखकर कहना चाहा, ये लड़की, इसने भगाया इन चूहों को जोनियों के बल से। ये लड़की। मूसा ने खामोशी से वलायत खान की सगलाख सी उठा ली। मूसा, खतीजा आगे बढ़ी। खवातीन हक तक वो कुएं की उंडीर पर झुका जन्नत का बाजू थाम रहा था। गुलबाज ने चोटी ना छोड़ी। वो नीली हुई बेजान थी। मूसा ने चादर उड़ाई। गुलबाज ने मूसा को धकेला। वलायत खान की लाठी ने बरसना शुरू कर दिया। पठान गाली नहीं देता ना कसम खाता मगर मूसा ने इसे हर गाली दी और कसम उठा उठा कर दी। जमीर और गुलजार आगे बढ़े तो वो मजीद भड़का। गुलबाज का पूरा जिस्म जैसे मफलूज हो गया और नीले पड़ गए मगर मूसा ना थमा। जब थक गया तो वलायत खान को देखा। आपकी खुदगर्जी ने मुझे ये बना दिया। आप बहन के सामने बहन की गाली देने वाला, एक छोटी सी बात के लिए हथियार उठा देने वाला। छोटी सी बात, सिर्फ यही कि इस लड़की का पीछा छोड़ दे। इसकी दुश्मनी मुझसे है, लड़ने का हक सिर्फ मेरा है। गुलबाज, क्या इस घर का कोई फर्द भी इसको टेढ़ी आंख से देखने का हक भी नहीं रखता? तो फिर इतनी छोटी सी बात समझ में क्यों ना आती? छोड़ तो दिया है इसे, फिर क्यों सारी हवेली वाले इस लड़की की छोटी सी खता माफ करने को तैयार नहीं? वो गहरे गहरे सांस लेने लगा। अगर आज के बाद किसी ने इसे सख्त नजर से देखा तो भी कसम है मुझे वलायत खान बंगश के नस्ब की, मैं इसका फैसला बंदूक से करूंगा। हाँ, वो इतना ही फैसला कौन शख्सियत रखता था। इस हवेली के कुछ अयाश मर्दों को तो अपनी फसलों की तरबियत भी ना याद थी। किसी मौसम में क्या काश्त किया जाता था किसी को सही मालूम न था। तो ऐसे में मूसा खान की गर्दन भी दबा देता तो वो इसे इसकी मोहब्बत ही समझता।
وہ سانس درست کرتا جنت تک گیا۔ بشرا اس سے لپٹ رہی تھی، وہ اس پر جھکا، دل چاہا سب کچھ بھول جائے اور جنت کے کندھے پر سر رکھ کے بچوں کی طرح روئے۔ اسے بتائے کہ اس کی روح میں تذبذب کی سوئیاں گڑی ہیں۔ وہ ایسا بدقسمت ہے کہ سامنے کھڑی منزل کو دیکھ کر بھی خوش بھی نہ ہو پایا تھا کہ واپسی کا حکم مل گیا۔ وہ اسے بتائے کہ موسیٰ جنت کو کبھی چھوڑ ہی نہیں سکتا۔ وہ اس کے گال تھپتھپا رہا تھا، مگر جنت کی بات نے اسے پھر مخالف ہواؤں میں دھکیل دیا۔ پیچھے ہٹو بزدل، جلال مقتول کے بھائی بنو، نفرت سے کہتی وہ اسے ہاتھ سے پیچھے کر رہی تھی۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹا، پھر تیزی سے دور ہوتا گیا۔ شاید ان کا نصیب ہی یہ تھا۔ کیوں کیا ایسا؟ کیسی چاہ سے بھرا تھا وہ تمہاری طرف؟ پھر کیوں خان کو واپس کر دیا؟ بشرا کا ملال نہ جاتا تو یہ کہہ سکتی ہے بشرا، کیونکہ تو نے صرف بٹا ہوا موسیٰ ہی دیکھا، مکمل تو میں نے دیکھا ہے اسے۔ یہ صرف اتنا وقتی جذبہ تھا بشرا، کل کو اسے پھر سے جلال ظہیر خان یاد آ جاتا اور وہ پھر سے دور چلا جاتا، مگر میں پھر یہ سب برداشت نہ کر پاتی۔ ویسے بھی میں کیوں ایک بنی ہوئی لاش بن کر ساری عمر اسے بوجھ دی رہوں، اور میں کیوں اس وقت کا انتظار نہ کروں جب وہ سچائی کو پا کر میری طرف بڑھے گا، جب 24 گاؤں دیکھیں گے کہ میں ہوں موسیٰ خان کی سلطنت کی ملکہ۔ اتنے بڑے سنگھاسن کے لیے تو یہ قربانی بہت چھوٹی ہے، مکمل موسیٰ خان کو پانے کے لیے یہ آگ کا دریا تو بہت کم تر ہے۔ تم نے اسے مکمل نہیں دیکھا نا؟ اگلی صبح جب وہ معمول کے مطابق تندور میں اپلوں کو ترتیب دے رہی تھی، تب حویلی میں دبا سا ہنگامہ اٹھا۔ مرد زور زور سے دروازے بند کرتے حویلی سے نکلے، عورتیں زنان خانے میں جمع چمکویاں کرنے لگیں۔ بشرا لبک جھپک اس تک پہنچی، وہ موسیٰ کہیں چلا گیا؟ جنت کے ہاتھ ہمیں، مطلب تیوری پر بل پڑے، مطلب جب کل ادھر سے گیا تو پتہ نہیں کہاں چلا گیا، رات بھی ڈیرے نہیں آیا، صبح سے سارے کام میں ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے، وہ سچ میں کہیں چلا گیا؟ آ جائے گا، کل جو ہنگامہ ہوا ہے اس کے بعد سوچا ہوگا کچھ دن ان لوگوں کی شکل نہ ہی دیکھے، کچھ دنوں میں آ جائے گا۔ اتنی مطمئن نہ تھی جتنا ظاہر کر رہی تھی۔ جنت کو سب کی نظریں چھیڑتی محسوس ہو رہی۔ نیلما سچ کہتی تھی، تیری محبت بڑی خود غرض ہے جنت خاتون، تو نے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ وہ کس قیامت کو پار کر کے تیرے لیے آیا تھا کل شام؟ مگر تجھے کیا؟ تجھے تو وہ مکمل چاہیے۔ جنت نے بے یقینی سے بشرا کو دیکھا، جو ہر احتیاط سے قدم اٹھاتی برآمدے میں چلی گئی۔ اللہ کوئی راہ دکھا دے، وہ روشنی جو چھپی ہے اسے ظاہر کر دے، وہ دل سے دعا مانگتی رہی۔ جب حویلی سے نکلے 5واں ہفتہ ہو گیا تو اس نے سوچا کہ اب کوہاٹ چلا جائے، مگر اسفندیار نے یہ کہہ کر روک لیا کہ وہ اس کی شادی میں شرکت کے بعد ہی کہیں جا سکے گا۔ وہ رک گیا، ویسے بھی وہ کالی کو خود پر جی بھر کر طاری کرنا چاہتا تھا، شادی کے مخصوص ہنگامے بھی اس کے سوئے جذبات کو نہ جگا سکے۔ مہندی کی رات اس نے چودھری شہراز کو نشے میں دھل ڈھول کی تھاپ پر ڈھولتے دیکھا تو اپنا وطن یاد آ گیا۔ چودھری شہراز تب تک ناچتا رہا جب تک نہ گر نہ گیا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے نوٹوں کی گڈیاں ہوا میں اچھالتا اور سر دائیں بائیں مستی سے ہلاتا۔ جب سب اپنے بستروں میں چلے گئے تو وہ ہولے ہولے چلتا چودھری شہراز تک گیا۔ بڑے پیسے والا ہو گیا ہے چودھری، لگتا ہے دبئی میں نوٹ چھاپنے کا کارخانہ لگایا تھا۔ اس کے قریب بیٹھ گیا، سر دیوار سے ٹکایا۔ اوہ نہیں نہیں، کیڑا کارخانہ؟ بادشاہ ہو یہ تو بس محمود اللہ چودھری کی بیوقوف اولاد کی نظر کرم ہے۔ وہ بہکی آواز میں بولا، چل تیرے تو عیش ہوں گے چودھری، ہے نا؟ او کتھے عیش بابو؟ عیش تے تب سی جب وہ کجری آنکھوں والی ملتی۔ آباد کیا آنکھ بنائی ہے رب نے سرما لگا کے۔ وہ سیدھا ہوا۔ چودھری شہراز واقعی کچھ زیادہ ہی مست ہو گیا تھا۔ کی فائدہ ان خالی کاغذوں کا؟ ابا جی کو کہا بھی تھا، پر انہیں تو صرف زمینیں اور کاری وہ بری نظر آ رہی تھی۔ بولے بھی تو یہ سنبھال، کل کو دوبارہ مار کر خانوں کے یہ کڑی بھی اٹھا لیں گے۔ چلو جی، وہ اور بھی کچھ کہہ رہا تھا، موسیٰ وہیں اٹک گیا۔ قتل نہیں کیے میرے بھائیوں نے؟ ایک آواز گونجی۔ چودھریوں کو قتلوں کا کیا فائدہ؟ سوال اٹھا۔ ہم نے پانی نہ توڑا تھا، اس گل کا حلف دے سکتے ہیں۔ موسیٰ نے گھومتے سر سے فیصلہ کن انداز میں چودھری شہراز کو دیکھا۔ خانوں کو جیسے کوئی سر راہ لوٹ گیا۔ وہ یوں چپ ہوئے کہ جیسے بھری چوپال میں کسی نے ان کے منہ پر تمانچہ دے مارا۔ جنت ان کے تیوروں سے کچھ پریشان ہوئی، اس کے لوٹ آنے کی دعائیں مانگتی
इतनी बेरौनक तो वो इनके जुल्म ना सह कर हुई थी जितनी वो इसके नजरों से ओझल हो जाने पर हुई थी। दुआएं सांसों की तरह इसे जुड़ गई थी, सारे हौले हौले से खत्म होता देखते हुए थे। इस रात बेतहाशा बादल बरसा, पानी ने सारा कहर धोया। वो अपने बिस्तर में दुबकी कच्ची नींद में थी जब इसका पाँव हिलाया गया। वो चौंक उठी। जिसे तूने सरकंडों में छुपते देखा था वो कौन था? वो पंजों के बल बैठा पूछ रहा था। वो जल्दी से दुपट्टा ढूंढने लगी। कुछ पूछ रहा है? वो आलमे बेयकीनी में इसे देख रहा था। खाने को कुछ लाऊं? जो पूछा है बता वैसे। वो तड़का, क्या पूछा था? वो बेवकूफी की इंतहा। हमारा पानी किसने तोड़ा था? अब क्या फायदा, सब तबाही की हद तक बदल गया। वो ढह जाने वाले अंदाज में जमीन पर बैठा खामोशी के वक्फे के बाद खुद ही बोली। चौधरी शराज को देखा था इस रोज, पहचाना इस रोज जब वो 2 कत्ल मजीद हो गए। इस दुश्मनी के नाम मुझे मोहलत ही नहीं मिली। मोहलत से ज्यादा एतमाद, सब गोलियां शुमार करते रहे। अंधी दुश्मनी को जोर मैशत तक तवील देने में तेजी दिखाते रहे। खाना लाऊं? वो इसे घूर कर उठ गया। जन्नत एतमान से लेट गई। खुशियां महदूद भी हो जाती हैं, एतमान का मेयार भी बदल जाता है। हाँ, शदीद हालात से तो 4 लोगों के लिए अक्सर ऐसा हो जाता है। अगली सुबह बुशरा ने इसे झंझोड़ा। मूसा ने ठीक है हड़बड़ा के बोली। हाँ ओते ठीक है, मगर चौधरी शहराज कत्ल हो गए गुलबाज दे हथों। सारे रामपुर के सामने लाश चौधरी यकूब की हवेली में फेंक क्या है गुलबाज। अरशाद कह रहे हैं जलाल और सरमद के अलावा नगीना खतून का शोहर भी इसने कत्ल किया। और तुम, वो पानी भी इसने तोड़ा था। हमारी जमीनों पर कब्जा चाहते भी थे, जानते जो थे कि 2 जवान हैं हमारी नस्ल में। खान मार देंगे तो जमीन खुद ही बाखुद इनको मिल जाएगी। ओते शुक्र है मूसा के सामने बग गया। नशे की हालत में हाय जिनते उठ के देख, हमारे नसीब तो पलट ही गए। बड़े खां 12 पिंडों की पंचायत बुला रहे हैं, लगता है सुलह हो जाएगी। हक तक बुशरा को एकटक देखेगी। क्या वो ख्वाब देख रही थी? कुदरत ने रामपुर के गिरदोनवा में हैरानी फेरा दी। भला ऐसा भी होता है? सारी उम्र बेसिमत गोलियां चलाई जा सकती हैं, कोई इतना काया कैसे हो सकता है? और मुकाबल इतना अकल और अंधा। हैरानी ही हैरानी। चौधरी और बंगश अपनी सारी तरारी दिलेरी भूल बैठे। चौधरी को फरार हो गया था, इसके फूल फिसपाक सांस देने का फैसला कर लिया। तकरीबन 2 दहाइयों पर मुश्तमिल ये दुश्मनी इन 2 खानों की कमर तोड़ गई। बड़ी पंचायत लगी। महमूदुल्लाह चौधरी ने अपने बचपन के इकलौते दोस्त वलायत खान बंगश को बिना किसी हिसाब किताब के गले लगा लिया। चौधरी यकूब के खान को ताउम्र इलाका बदर कर दिया गया। जमीनें कसास के तौर पर रख लीं। सारे इलाके से हारों की बुना पैदा होने लगी। जफर और तारक भी वापस वतन लौट आए। मूसा खान बंगश अपने आप को कोसते ना थकता। अगर पहले जन्नत की सुन लेता, अब कैसे वापस लौटूं? चौधराइन से क्या भेद, सारी उम्र ये ताना दे। वो पंचायत के बाद से हवेली ना गया था। सारे इलाके को ढूंढता इसका स्याह घोड़ा ढाल हो गया। रात गई हवेली आया। खान मुतमईन बैठे कहवा पीते जा रहे थे और पुराने किस्से दोहराते जाते। खान, खाना लाऊं? संतरी ने चमक कर पूछा। नश्ता। गुस्से और गम में वो पश्तो ही बोलता, वरना पंजाब में रहते हुए वो सब आधे से ज्यादा पंजाबी हो चुके थे। वो गुलबाज की वजह से मर्दों के साथ ना बैठा। हालांकि गुलबाज कई बार माफी मांग चुका था, मगर मूसा के दिल से जैसे वो कसक वो कसक हटती ही ना थी और दादी के पास आ बैठा। जन्नत कहीं ना थी। बुशरा शाजमीन के कमरे से निकल रही थी। आज सारा दिन हवेली नहीं आया मेरा शेर। बीबी जान ने बाल संवारे। जाने क्यों, बस एक शर्मिंदगी सी थी। दिल अटक अटक जाता, कैसे पल में मिटा है सब कुछ। हमारी जिंदगियों से तकदीर ने कैसा ठट्ठा लगाया है हमारा। तो बाकियों की तरह तू क्यों नहीं सोचता मूसा खान? नहीं सोच सकता बीबी जान। इस दुश्मनी से मेरा ताल्लुक ही अलग था। वो चली गई अपने मियाँ जी के साथ। वो आए थे आज दोपहर, दोनों को चलने का कहा। बुशरा ना माने। जाहिर सी बात है इसके पास तो जवाज है रुकने का, मगर जन्नत चली गई। खतीजा ने रोका था, बोली दिल नहीं मानता, रह भी गई तो कभी खुश ना रह पाऊंगी। मैं समझौते करने वाली होती तो सौतेली माँ से कर लेती, कम से कम घर वाली तो होती। कोई बदनसीब तो ना कहता और ना ही सजा। वो हक तक सुनता रहा तो गया। जन्नत ने मूसा को छोड़ दिया। पीपल की छांव तले फिर से महफिलें जमने लगी। जन्नत खाली खाली सा सबको देखे जाती।
जिंदगी का सबसे बड़ा जुआ खेला था इसने हवेली वापस आकर, सिर्फ एक मकसद के लिए। अगर जीत गई तो सर उठा कर रहेगी, हमेशा हार गई तो इस हवेली में मिट्टी हो जाएगी। बड़ी मामी सर्द सा देखती मगर चुप रहती। अगर बेटे को रद्द करने वाली वो थी तो बेटे को कब्र से बचाने वाली भी वही थी। जफर पाजी को देखकर रास्ता बदल लेती और तारक से देखकर मियाँ जी बहाने बहाने से साथ लगाते, पास बिठाते रहते। और जो जो कुछ दिन के लिए आई थी, 1.5 महीने से भटकी फिरती थी। अभी भी पल के तले नीलिमा के साथ बुशरा और इसके जहेज का हिसाब लगाने बैठे थे। वो चारपाई की पायंती पर बैठी अपने नाखून उड़च रही थी कि निजाम भागती है। चौधरी जी, चौधरी जी, वो मूसा आया है फाटक पे। ओह कम अक्ले, इधर भागी आई है, पहले मर्दान खाने में बिठाना था इसे। नहीं, जरूरत नहीं, जन्नत कतियत से बोली। पूछो इसे क्या चाहिए। सबने इसकी गर्दन उठी को देखा और भाव ताव वाले अंदाज को भी। मियाँ जी भी मुतमाल हो गए। फिर बोली, बेफिक्र है मियाँ जी, कभी नहीं छोड़ेगा मुझे, चाहे एक टांग पर खड़ा करवा लूं। बड़ी मामी कहर आलूदा सा मुस्कुराई। वो इनसे भी ज्यादा कहर आलूद हुई। सबको सांप सूंघ गया। कनीजा वापस भागी। वो गिनती गिनने लगी। 19 होने से पहले लौटी। कहता है जन्नत चाहिए, वापस हवेली चले इसके साथ। जन्नत की गर्दन मजीद तंदी, तिरछी नजरों से मामी को देखा। कहो जन्नत तब तक ना आएगी जब तक कब्रिस्तान वाला बरगद का जंगल सब इसे तारीख कर दे और ले जाए जन्नत को। सारे हैरान हो गए। वो जंगल कई एकड़ों तक फैला था, इसे तारीख करना नामुमकिन। फिर वो पागल हुई है ना कि निजाम वापस गई। कहता है खान जरा शम। जन्नत के लब अंदर को धंसे, सर खम करके आगे बढ़ी। जब मामी ने सब मुलाजमाओं के सामने इसके खुद साख्ता किस्से फराटे से सुना ही रही थी तो वो फिर क्यों शर्माती। और वैसे भी अब तो शरई रिश्ता था इन दोनों में। बात सारे इलाके में फैल गई। बनी हुई लड़की का इतना संगीन मुतालबा, भला बरगद का जंगल कैसे तरीक हो सकता था। मूसा खान ने कुल्हाड़ा पकड़ लिया, जैसे किसी ने बारूद को तीली दिखाई। हर चौक, हर नगर चौपाल, बैठक गर्ज, हर किस्म और हर तरह के मजमे में यही बात ज़र बहस आने लगी। कई मंजिलों ने शर्तें लगाई। फिसलते फिसलते बात कई गांव और कस्बों तक फैलांग गई। दोनों खानदान इस बार खामोश तमाशाई बने नतीजे पर निगाहें गाड़े बैठे थे। एक माह में दिन के 22 घंटे इस मर्द के हाथ चले। बरगद जैसा दरख्त दुश्मनी पर उतर आया। वो छठे दिन मुड़ के साफ किए गए हिस्से को देखता तो फिर से सब्जा हो चुका होता। हर मन सारा दिन सर हाथों में गिराए बरगद की गिरती टहनियां देखता। इसका दिल शिद्दत से चाहता कि काश काश वो जन्नत फातिमा चौधरी होता। सारे बंगश पे न थे, बेलों की तरह भागते फिरते, मगर उलझा का सिरा ना मिलता। जागीर का निजाम पलट हुआ जाता। हर गुजरते दिन के साथ होले होले लोग इस कामनी सी लड़की का मकसद समझने लगे। वो अपना और अपने शोहर का मुकाम लकीर खींच के वाज़ह करना चाहती थी कि एक बनी हुई लड़की सबको बताना चाहती थी कि डरो किस हद तक इसके हाथ में है। मगर इसके अलावा वो एक और बात भी जानती थी जो सिर्फ तामील करते इस शख्स को मालूम थी। 2.5 महीने बाद वो झुलसी रंगत, फटी एड़ियों और छाले ज़दा हाथों समेत पक्की हवेली का फाटक खटखटा रहा था। मोहल्ले वाले दस्तक की ललकार से बाहर निकल आए। देखते ही देखते मजमा सा लग गया। गोया शर्त पूरी हो गई। सारे रामपुर और इसके अतराफ में खुलबुली सी मच गई। खेतों में काम करते लोग दरांतियां फेंक कर भागते आए। मूसा खान का घोड़ा इसकी टांगों पर सर मारने लगा। वो रश से हमेशा डरता था। दस्तक में मजीद जारहानापन उतरता। मगर हवेली वाले मजमे से मुतासर हुए लगते थे। काफी देर बाद फाटक खुला। कनीज़ा सामने आई। बोल जाके बीबी को, बरगद हो गया तारीख, अब बाहर आ जाए। वो खफा खफा सा नजर आ रहा था। कनीज़ा वापस मुड़ गई और लौटी तो बोली, कहती है रात को मियाँ जी से बात कर लें, फिलहाल जन्नत नहीं, ये रखो। इसने हाथ में थामी मरहम आगे कर दी। इसने दहलीज थामी, जब्त किया गोया, कहो चौधराइन बने, आगे खुद बात करे मुझसे। लोग टांगों पर अपना वजन बदलते हैं, हाथ गोया बंगश के साथ। सबकी मुनफ़्फ़कार आए। खानों ने फिर से वो दुश्मनी बना लेनी है चौधरियों से। पेश गोइयां वो किसी अजीम सल्तनत की मलका जैसी तमकनत से चलती ओट में खड़ी हो गई। टाइमा में इसका सुनहरापन बढ़ गया। स्याह लिबास में वो बालों में घिरे सूरज सी दिख रही थी। वो मुस्कुरा, ये क्या है? इशारा मरियम की तरफ था। तुम्हें इसी में खुश हो जाना चाहिए। कम अज कम ये तुम्हारे लिए सजा तो नहीं है। जताता हुआ सर्द लहजा। वो चौंक गया। बगौर इसे देखा वो डट के खड़ी रही।
लो, अखाड़ लो जो उखाड़ सकते हो तुम, हम नहीं जाते। मूसा ने लगाम झटकी, घोड़ा सीधा हुआ, जिस्त लगाकर घोड़े पर बैठा। मूसा में लोगों में मायूसी उतरी, आध्यात्रियों की तफरी। अगले ही पल हजूम में दबी दबी पुरजोश चीखें बुलंद हुई, क्योंकि वो मगरूर चौधराइन हवा में मुअल्लक घोड़े के साथ जा रही थी। इसका दायां बाजू छाले ज़दा हाथों में था और वो भागते घोड़े की सिमों से उठते खौफनाक गिर्द में मुंह दबे चीख रही थी। हजूब ने खुशी से तालियां पीटी और खबर थामे मुख्तलिफ सिमत वो भर गई। नहर के संग चलती आम के दरख्तों में घिरी सड़क पर खामोशी छाई हुई थी। घोड़े के कदमों में लगामें खींच कर सुस्ती लाई गई। फिर हाथ में मौजूद सुनहरी गुड़िया को सामने बिठाया गया। अल्लाह करे तू रंडवा हो जाए मूसा खान, वो तड़क तड़क जाती। सामने बैठा कहका लगाता मर्द जिंदगी से भी प्यारा ना होता तो यकीनन नहर में कूद कर मरने की कोशिश भी की जाती। उफ, इतनी बेइज्जती, हाथों से चेहरा ढांपा। बेइज्जती, खुद ही तो कहता था कि 24 गांव देखें। हाँ थे वो, मैंने बारात लाने को कहा था। आंखें पानियों से भर गई। वो तो सब करते हैं, मतलब जंज ते नाई की बेटी की भी आई थी, इसमें नया तो कुछ ना था। फिर शरत भी तो जालमाना थी, बस जरा दिमाग घूम गया था पठान का। वो मुतमईन ही था तो जानता है शर्त क्यों रखी। आंखें बाकायदा बरसने लगी। वो ढीला सा पड़ गया, सख्त तकलीफ देते हाथों से इसके हाथ थामे। घोड़ा चहलकदमी के अंदाज में हौले हौले चलता। चल, मान लिया जमाने ने तुझे भी और मुझे भी ये भी जान लिया कि तू बनी हुई भेड़ बकरी नहीं है, मलका है मेरी सल्तनत की। तेरी मामी, मेरी ताई, सब ने जान लिया। तारक चौधरी, गुलबाज ने भी मान लिया कि मैं तेरे लिए बरगद ही नहीं गला भी काट सकता हूँ। फिर क्यों ना आई तू मेरे कहने पर? मियाँ जी रुखसत करना चाहते थे मुझे। नीलमा शीरी की तरह आंसू पूछते। तू होना चाहती थी? वो यकटक इसे देखे गया। तुझे नहीं लगता मेरी गर्दन की यकड़ निकल जाती इस हवेली में? और तुझे ये क्यों लगा कि मैं तुझे वहां लेकर जाऊंगा? अब मजीद नहीं जन्नत, मैं सिर्फ जिंदा नहीं रहना चाहता, मैं जीना भी चाहता हूँ। हम कोहाट ही जाएंगे। मोरे चली गई शुमाइल भी, अब हम जाएंगे। वो लगाम थामने लगा। जन्नत रुक गई, हाथ सामने की। बहुत मुश्किल हो गया था ना इस वक़्त से कम मुश्किल, जब तूने देखना भी छोड़ दिया था मुझे। वो दिलगीर लहजे में बोली, हालांकि देखना तो अब छोड़ना चाहिए था, जो तेरा हश्र हो गया। आखिर में वो खिलखिलाई। मूसा ने गुस्सा जब्त करते हुए घोड़े को एड़ लगाई और इसे बाजू से पकड़कर लटका दिया। अब हंसने की बारी मूसा खान की थी, हालांकि खिलखिलाहटें तो नहर की तह तक में थी इन दोनों के लिए। खत्म शुद। तो जी बताएं कैसी लगी आपको ये बहुत ज़बरदस्त सी लव स्टोरी थी। ये तो बहुत मज़े की थी और सनसनीखेज सी थी। आप लोग बताएं कैसी लगी? मुझे तो बहुत मज़े की लगी। अगर आप लोग इसका सीज़न 2 सुनना चाहते हैं तो अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा, ताकि मैं आप लोगों की राय के मुताबिक इसका सीज़न 2 भी अपलोड करूँ। और हाँ, एक और बात, आप लोगों की जो राय होती है ना, वो मेरे लिए बहुत मायने रखती है। मुझे पता चलता है कि आप लोग को मेरे नावल अच्छे लग रहे हैं या नहीं लग रहे, ठीक है? तो आप लोगों ने लाजमी कमेंट करना है, अपनी राय का लाजमी इजहार करना है। आप लोगों की राय मेरे लिए जो अगली वीडियो होती है ना, उसको और ज़्यादा मज़े की बना देती है, ठीक है? अब अगले नॉवल के लिए अल्लाह हाफिज़।